बशीर अहमद वानी साहब, डीडीसी काउंसिलर बशीर अहमद नायक साहब, मैडम जी ZPO गूल, और उनके अलावा जितने भी मेहमान यहाँ पे मंच पे बैठे हुए हैं, मैं सबका नाम नहीं ले सकता हूँ। उस्ताद इकराम, मेहमानान, प्यारे बच्चों और बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र और एहसान है कि ये दिन हमको देखने को मिला। हम तमन्ना करते थे इस दिन की कि हम मौसम साफ हो, अच्छा सा ग्राउंड मिले, हमें मौका मिले, हम सर को एक एजाजी दावत पे बुलाएंगे, क्योंकि सर का जो टाइम पूरा हुआ था 30 जून को, आप सब लोग जानते हैं, तो उस वक्त हम ये फेयरवेल पार्टी नहीं कर सके। उसकी वजह ये थी, ईद थी उन दिनों, तो जो भी हमारे उस्ताद इकराम थे, मेहमान, बाकी जितने भी लोग थे, वो घरों को चले जाते हैं और थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। और आप सब लोग जानते हैं हमारे यहाँ ग्राउंड की बहुत मुश्किलात है। हमारी बिल्डिंग यहाँ से कोई 4 किलोमीटर दूर है, 4 नहीं तो 3 तो है ही जरूर। उसके बाद मौसम का तकाजा था, तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम यहाँ पर जमा हुए और ये फेयरवेल पार्टी मना रहे हैं। ये जिंदगी आनी जानी है, इंसान को रोजीदाने कहाँ कहाँ लिखे होते हैं, कहाँ कहाँ जाना है, कैसे जाना है, क्या करना है, वो हम लोग नहीं जानते हैं, वो रब्बुल करीम जानता है। हाई स्कूल बोहरगा 2019 में हाई स्कूल का एजाज मिला। उसके बाद 22-23 तक ये हेडमास्टर का जो काम था, जो मनसब था, वो हमारे शरीफ साहब ने निभाया। पिछले साल यहाँ पर हेडमास्टर आए, तो जिस तरह सर यहाँ पर आके सर ने काम किया, वो सब लोग जानते हैं, हम की तारीफ क्या करेंगे। इनका काम जो यहाँ पर है वो इनकी तारीफ खुद करता है। इन्होंने यहाँ आके ही पहले दिन जब ये यहाँ पे आए, जब हमसे मिले, तो हमें ऐसा लगा कि सदियों से हम एक दूसरे को जानते हैं। इनका बुलंद इखलाक, इनकी मोटिवेशन, इनकी दीनदारी, इनकी ईमानदारी, हम उसको सलाम करते हैं। इन्होंने हमें बहुत कुछ सिखाया, वो चीजें सिखाई जो हमने जिंदगी में नहीं कभी सीखी थी। एक ऐसे उस्ताद, शफीक उस्ताद, रफीक उस्ताद, हमदर्द उस्ताद, इन्होंने कभी अपने स्टाफ के साथ, अपने बच्चों के साथ शोर से, ऐसे कि मतलब चेहरे पे कभी वो गुस्से की लाइन तक नहीं आई। हम इनका खैर मकदम करते हैं। इनके साथ आए हुए तमाम जितने भी मेहमान हैं, इनका खैर मकदम करते हैं, दिल से शुक्रिया इनका अदा करते हैं। इन्होंने वहां से तकलीफ उठाई और यहाँ पर पहुंचे। आप सब लोग जानते हैं, उस्ताद जो होता है वो बादशाह नहीं होता है, लेकिन वो बच्चे को बादशाह बना देता है। वो जमीन से उठाता है और आसमान तक पहुंचाता है। इनकी तारीफ मैं क्या करूं, इन्होंने ऐसे ऐसे अपनी जिंदगी में ऐसे ऐसे काम किए हैं, अपना खून निशावर किया है, नस्लों को आगे बढ़ाया है। यहाँ तो इन्होंने हमारे साथ 1 ही साल काम किया, लेकिन हमको ऐसा लगा जैसे इन्होंने यहाँ पर 10-20 साल हमारे साथ गुजारे, इतना अच्छा काम कर दिया। और इसके दोबारा मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये एक ऐसे उस्ताद हैं कि इन्होंने, एक मिसाल में बताऊंगा कि इनकी अजमत क्या है। हारून रशीद खलीफा का दौर था, खलीफा था वो, उनका दौर था। उनके 2 साहिबजादे एक उस्ताद के पास जाते पढ़ने के लिए। उस्ताद की अजमत पेश कर रहा हूं मैं, तो इनकी अजमत का मुकाबला हम उनके साथ अगर करें तो कोई बेजा बात नहीं होगी। तो वो 2 बच्चे अपने उस्ताद के पास पढ़ने जाते थे। तो एक दिन जब उस्ताद का जाने का वक्त आया, वो दोनों बच्चे आपस में लड़ने लगे। एक कहने लगा मैं जूता पेश करूंगा अपने उस्ताद का, दूसरा कहने लगा मैं जूता पेश करूंगा। मेरी बात समझ रहे आप लोग? जब उस्ताद जाने लगा, उनका बूट ऊपर पड़ा हुआ था, तो खलीफा हारून रशीद के 2 साजिदादे लड़ने लगे आपस में कि उस्ताद की ताजीम के लिए कि मैं ये जूता पेश करूं पहले सर को। आखिर उनकी लड़ाई होगी, फिर आपस में उन्होंने फैसला खुद ही कर दिया कि हम एक एक बूट पेश करेंगे सर को।
ایک ایک بوٹ لیا اور سب نے لگایا. یہ بات پہنچ گئی, یہ بات سنی خلیفہ ہارون رشید نے, تو انہوں نے بلایا اس استاد کو, بولا میرے اس دور میں تعظیم کس کی ہونی چاہیے؟ تو استاد محترم جو ہے وہ تھوڑا سا گھبرا گیا, اس نے سوچا شاید کوئی غلطی ہوگی مجھ سے. بولا خلیفہ آپ کی ہی عظمت اور آپ کی عزت ہونی چاہیے. بولا نہیں, اس کی عزت ہونی چاہیے جس کے لیے خلیفہ کے 2 بچے لڑیں گے کہ ہم استاد کے لیے اپنا اس کا بوٹ پیش کریں گے اس کے لیے. یہ استاد کی عظمت ہے. استاد میں نے کہا کہ زمین سے اٹھا کر آسمان تک پہنچا دیتا ہے. سکندر اعظم جو تھا, ارسطو ان کا استاد تھا, تو جب ایک نالا کراس کیا دونوں نے, پہلے ارسطو چلے گیا, پھر نالے کے پار ان کی آپس میں بحث ہو گئی. استاد نے کہا کہ آپ کیوں چلے گئے؟ بولا میرے استاد اگر آپ زندہ رہیں گے تو میرے جیسے سکندر بہت پیدا ہو جائیں گے. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ تو بچوں, یہ خاص کر آپ لوگوں کے لیے پیغام ہے. جتنی آپ عزت اور تعظیم اور تکریم استادوں کی کریں گے تو آپ کی منزل اتنی آسان ہوتی جائے گی, آپ زندگی میں بہت آگے بڑھیں گے. اگر استاد آپ کو یہ لگتا ہے کہ اس میں کوئی کمی بھی ہے, اس میں غصہ بھی ہے, لیکن وہ اس کے اندر جو کوالٹیز ہوتی ہے, جیسے مثال کے طور پر ایک استاد کلاس میں بچوں کو پڑھا رہا ہے, وہ بچوں کو ٹیبل لکھا رہا ہے, ایک نایا نہیں لکھتا ہے, وہ ایک نایا آگے 7 لکھتا ہے برابر ہے, پھر لکھتا ہے 2 نایا ٹھیک, 3 نایا ٹھیک, 10 تک وہ ٹھیک لکھتا ہے. بچے آپس میں ہنس رہے ہیں. بچے کیوں ہنس رہے ہیں؟ استاد کو ایک غلطی ہو گئی, استاد کو ایک غلطی ہوگی. نہ اس کی ٹھیک ہے, نہ مطلب اس کی جو ہے وہ خوبیاں ہیں, لیکن اس ایک غلطی کی وجہ سے وہ بچے ہنس رہے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ استاد نے غلط کر دیا, وہ جو ہے وہ نیگیٹو سائڈ لے رہے ہیں. پھر استاد نے ان کو بولا بچے کیا وجہ ہوگی, تم ہنس کیوں رہے ہو؟ بولا جناب آپ نے وہ غلط لکھا, ایک نایا آتا ہے, آپ نے ایک ساتہ لکھا. بولا آپ نے آگے نہیں دیکھا, 2 نایا 18, 3 نایا 27, 4 نایا 36. یہ ناؤ جو میری خوبیاں ان پر نظر کرو, میری ایک غلطی پر نظر مت کرو. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تم بچے جو ہو, تمہاری ایک غلطی پکڑ لی جائے گی. اس لیے اپنے استادوں کو ماڈل بناؤ. وہ جو کرتے ہیں, وہ جو کہتے ہیں, اس کو مانو. استاد روحانی باپ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے استاد؟ بچے, استاد کیا ہوتا ہے؟ روحانی باپ ہوتا ہے. اگر اس کو باپ نہیں کہیں گے وہ روحانی باپ ہوتا ہے. میں زیادہ لمبی تقریر نہیں کروں گا, یہ موقع زندگی میں بار بار نہیں آتے ہیں. میں اپنا ایک اپنی وہ پڑھائی کا ایک دور بتاؤں گا. میں 8 کلاس میں پڑھتا تھا, ایسا ہی موقع مجھے ملا, تمہاری طرح میں بیٹھا ہوا تھا. ہمارا ایک استاد محترم آیا اور دوسرا استاد محترم چلے گیا. وہ استاد محترم کون تھا؟ اللہ ان کو, اگر وہ گزر گئے ہوں گے تو مغفرت کرے, زندہ ہوں گے, حمید اللہ شیخ صاحب, یا میرے استاد جانتے ہوں گے ان کو. وہ ہیڈ ماسٹر ہائی اسکول پرندر میں تھا. وہ بہت ہی اچھا استاد تھا. جب وہ یہاں سے گیا تو ان کی جگہ لے لی غلام محمد ملک صاحب نے. ایسا ہی دور تھا. میں نے اس وقت لکھا تھا خوشی اور غمی. کیا لکھا تھا؟ تو یہی دن ہے آج بھی, خوشی اور غمی. آج ہمارے ہیڈ ماسٹر صاحب جا رہے ہیں, یہ کوئی غمی نہیں ہے. اللہ ان کو زندگی دے, صحت دے, تندرستی دے. یہ قوم کی خدمت اسی طرح آگے کرتے رہے. انہوں نے اپنے آپ کو لوگوں کے لیے نشاور کیا. ہم ان کو پھر سے سلام پیش کرتے ہیں, مبارکباد پیش کرتے ہیں. اور میں اپنی طرح سے ان کو پھر سے یہ دعا دوں اور یہ عرض کروں کہ جب تک زندگی رہے, آپ کا سایہ, آپ کا جو آشیرواد ہے وہ ہم ان بچوں پر, ہم استادوں پر تا دیر رہے. والسلام, خدا حافظ.